बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं उम्मीद करता हूँ कि मेरे तमाम देखने और सुनने वाले खैर व आफ़ियत के साथ होंगे। दोस्तों, मेरा नाम है मोहम्मद जुनैद और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल सरदार जुनैद खान ऑफिशियल। दोस्तों, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का लाख लाख शुक्र है, गार सोर की ज़ियारत हुई। तो मैं ये सफ़र आपके साथ शेयर करना चाहूँगा और उम्मीद करता हूँ कि ये सफ़र आपको बहुत पसंद आएगा। दोस्तों, अगर वीडियो आपको पसंद आती है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि मेरी आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिले। क्योंकि इन दिनों मक्का में काफ़ी ज़्यादा गर्मी है, तो हमने जो टाइम रखा हुआ था वो असर के बाद का टाइम रखा हुआ था, तो जो कि हमारे लिए काफ़ी मददगार भी साबित हुआ और सफ़र के दौरान कुछ इतनी मुश्किलात पेश नहीं आई। तो दोस्तों, गार सोर के हवाले से जो मेरे पास मालूमात हैं, जो मैंने पढ़ा है या सुना है, तो वो भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। अल्लाह पाक से दुआ है कि इसमें अगर कोई कमी कोताही हो तो वो माफ़ फरमाए। सबसे पहले तो दिल में बहुत ज़्यादा खुशी थी, वो इसलिए कि अल्लाह के नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन्हीं रास्तों से गए होंगे और उन्होंने उस गार में क़याम किया। तो वो देखने की जो एक्साइटमेंट थी वो मैं बयान नहीं कर सकूँगा इस वीडियो में। तो कहा जाता है कि जब कुरैश आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को माज़अल्लाह शहीद करने के इरादे से आपके घर गए और उन्होंने घर का मुआसरा कर लिया, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हाथ में रेत थी और सूरह यासीन आपने पढ़ी और वो रेत जो है उन मुशरिकीन के चेहरों की तरफ उन्होंने फेंकी और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके बीच में से गुज़र गए और उन्हें इस चीज़ का पता भी नहीं चला। और आपकी जगह हज़रत अली मुर्तज़ा वो चादर ओढ़ के वहाँ पे सो गए। तो मुशरिकीन को इस बात का इल्म नहीं था कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यहाँ से चले गए हैं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यहाँ से सीधा हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के घर गए। तो क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहले से हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ को ये कहा हुआ था कि हम कभी भी यहाँ से हिजरत कर सकते हैं जब अल्लाह का हुक्म होगा। तो हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु वो तैयार थे हिजरत के लिए। तो हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहने लगे कि मैंने एक जगह तलाश की है, हम रात को वहीं क़याम करेंगे और जब ये लोग हमें हर जगह तलाश कर लेंगे तो फिर हम वहाँ से अपना सफ़र जारी रखेंगे। तो अल्लाह के नबी ने हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को अपने साथ लिया और गार सोर की तरफ अपना सफ़र शुरू कर दिया। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए मोहब्बत और अक़ीदत का ये आलम देखें कि रास्ते में चलते वक्त कभी हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से आगे चले जाते थे और कभी पीछे आ जाते थे। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब ये देखा तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से पूछा कि आप ऐसा क्यों कर रहे हैं। तो हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने कहा कि या रसूलल्लाह, जब मुझे ये ख़्याल आता है कि कहीं आगे कहीं दुश्मन ना छुपा और आप पे वार कर दे तो मैं आगे चला जाता हूँ, और जब मुझे ये ख़्याल आता है कि कहीं दुश्मन आप पर पीछे से हमला ना कर दे तो मैं पीछे आ जाता हूँ। सुभान अल्लाह। पहाड़ चढ़ते चढ़ते जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पाँव मुबारक ज़ख्मी हुए
تو حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آپ کو اپنے کندھوں پر اٹھا لیا اور باقی کا سفر شروع کر دیا۔ یہ جو پتھر آپ دیکھ رہے ہیں اس کے اندر کبوتروں نے اپنے گھر بنائے ہوئے تھے۔ جب حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو لے کے اوپر گئے تو حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو غار کے باہر بٹھایا اور پہلے خود اندر گئے اور یہ تسلی کر لی کہ غار میں کوئی ایسی چیز نہ ہو جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو نقصان پہنچائے، اور غار کے سوراخ بند کرنا شروع کیے۔ پھر کچھ مزید سوراخ بچ گئے جس پر حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی پگڑی اور کرتا پھاڑ کے وہ سوراخ بند کیے۔ ایک سوراخ بچ گیا جس پر حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی ایڑی رکھ دی اور اللہ کے نبی کو کہا کہ آپ اندر آ جائیں، تو حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی گود میں اللہ کے نبی کو لٹایا اور کہا کہ آرام کریں۔ کچھ دیر بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھ لگ گئی اور اس سانپ نے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اسی سوراخ سے ان کی ایڑی پر کاٹ دیا۔ تو ظاہر ہے تکلیف ہوئی ہوگی ان کو، لیکن وہ اس لیے انہوں نے حرکت نہیں کی کہ اللہ کے نبی کہیں بیدار نہ ہو جائیں یا ان کی آرام میں کوئی خلل نہ آ جائے۔ یہاں پر اور بھی بہت ساری غاریں دیکھنے کو ملی ہیں جہاں پر کچھ لوگ وہیں کے مقامی لوگ میرے خیال سے ایک جگہ پہ میں نے دیکھا کچھ مشروبات وغیرہ رکھے ہوئے تھے جو وہاں پہ وزٹر کے لیے یہ لوگ سٹور کرتے ہیں، کافی سارے تھے اس میں۔ اور جیسے ہی میں تھوڑا اوپر گیا تو وہاں پہ کچھ چپلیں وغیرہ پڑی ہوئی تھی اور اندر جانے کا راستہ تھا، شاید اندر تھا کوئی، بلکہ کارپیٹ بچھی ہوئی تھی اس پتھر کے نیچے، تو کوئی رہ رہا تھا اس میں۔ سانپ کے کاٹنے کی وجہ سے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی آنکھوں سے آنسو ٹپک کے اور اللہ کے نبی کے گالوں پر گرے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھیں کھل گئی۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہ کیا ہوا؟ تو حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ مجھے سانپ نے کاٹ لیا ہے۔ یہ سنتے ہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں میں آنسو آ گئے اور ہاتھ کھڑے کیے اور اللہ تعالیٰ سے یہ دعا کی، یا اللہ تو ابوبکر سے راضی ہو جا اور جنت میں ابوبکر کو میرا ساتھی بنا۔ اور یہ دعا کرتے ہی حضرت جبرائیل علیہ السلام وہاں آئے اور انہوں نے یہ خوشخبری دی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کہ اللہ آپ کے ساتھی سے راضی ہیں اور جنت میں ابوبکر آپ کے ساتھی ہوں گے۔ مشرکین جو آپ کو تلاش کرتے کرتے غار ثور کے باہر پہنچے، اللہ نے ان کے آنے سے پہلے غار ثور کے باہر ایک بیل لگا دی جس پر مکڑیوں نے اپنے جالے پھیلا دیے، جس سے انہیں یہ شک ہوا کہ اندر تو کوئی نہیں ہے، تو وہ لوگ وہاں سے چلے گئے۔ تو دوستو، امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ میری ویڈیو پسند آئے گی
اور تھوڑی دیر بعد میں آپ کو غار ثور کے اندرونی مناظر بھی آپ دیکھیں گے، اور اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ آپ سب کو بھی ان مقدس مقامات کی زیارت نصیب فرمائے، آمین۔ تو آپ سے لیتا ہوں اجازت، پھر کسی ویڈیو میں حاضر ہوں گا۔ اللہ حافظ۔